बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। कोहिस्तान में माली स्कैंडल से मुतालिक इंटरनल इंक्वायरी 3 दिन में मुकम्मल करने की हदायत। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के पब्लिक अकाउंट कमेटी के कोहिस्तान में माली स्कैंडल से मुतालिक इंटरनल इंक्वायरी 3 दिन में मुकम्मल करने की हदायत कर दी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के पब्लिक अकाउंट कमेटी का इजलास स्पीकर KP असम्बली बाबर सलीम सवाती के ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें मुतल्लिका हुकाम ने शिरकत की। इजलास में कोहिस्तान में माली स्कैंडल से मुतालिक इंटरनल इंक्वायरी 3 दिन में मुकम्मल करने की हिदायत करते हुए महकमा खजाना CNW और अकाउंटेंट जनरल ऑफिस को अगले इजलास में रिपोर्ट पेश करने का कहा गया है। इस मौके पर बाबर सलीम सवाती ने कहा है कि स्कैंडल 36 अरब का नहीं 200 अरब रुपए का लग रहा है। तमाम मुतल्लिका महकमे बराबर की जिम्मेदार हैं, हर एक बदनवानी में अपने हिस्से के लिए लड़ रहा है। जो लोग इसमें मुलव्वस हैं इन तमाम को मुअत्तल करें, वरना लोग हम पर हंसेंगे। उन्होंने मजीद कहा है कि अवाम को पता चलना चाहिए कि हमारे इदारे कितनी बदनवानी कर रहे हैं। ये सिलसिला बंद करेंगे और तमाम जिम्मेदारों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़ये पर भारत इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदोब आसिम इफ्तिखार ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि दुनिया जान ले, पाकिस्तान का पहलगाम वाक़ये से कोई ताल्लुक नहीं। दुनिया इस वाक़ये की साफ शफाफ तहक़ीक़ात करे, पाकिस्तान मुकम्मल तावन करेगा। आसिम इफ्तिखार ने कहा है कि पाकिस्तान अपनी सालमियत और दिफा के लिए मुकम्मल तैयार है। भारत ने एक तरफा तौर पर वर्ल्ड बैंक के तवज्जो से तय पाने वाले सिंतास मुआहदे को खत्म किया। पानी जिंदगी है, जंगों में इस्तेमाल होने वाला हथियार नहीं। माजी में लड़ी जाने वाली जंगों के दौरान भी दरियाओं का पानी नहीं रोका गया। उन्होंने कहा है कि 24 करोड़ पाकिस्तानियों का इन्हिसार इन दरियाओं पर है। अगर पानी रोका गया तो नताइज का जिम्मेदार भारत होगा। जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होता, खित्ते में अमन कायम नहीं होगा। मसला कश्मीर कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक हल होना चाहिए। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदोब ने यह भी कहा है कि कश्मीर पाकिस्तान और भारत के दरमियान बुनियादी मसला है। भारत के हालिया इक़दामात पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है। दुनिया खित्ते में अमन के क़याम के लिए किरदार अदा करे। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर इजलास बुलाने पर सलामती कौंसिल के मशकूर हैं। बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड के आइंदा दौरा से कबल फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने माली साल 2025 और 26 के आइंदा बजट में पेंशनर्स को टैक्स नेट में लाने की तजवीज़ की हतमी शक्ल दे दी है। तनख्वाहदार तबके के लिए FPR सालाना काबिल टैक्स आमदन के हद को 6 लाख रुपए से बढ़ाकर 10 से 12 लाख रुपए करने पर गौर कर रहा है। IMF का मिशन 16 मई को पाकिस्तान का दौरा करेगा ताकि आइंदा बजट के हवाले से टैक्स नॉन टैक्स आमदन के अहदाफ और अखराजात पर बातचीत की जा सके, ताकि माली खजारे और बुनियादी सरप्लस को तयशुदा हदूद में रखा जा सके। पेंशन के हवाले से एक सरकारी ज़राए के मुताबिक कई तजावीज़ ज़ेरे गौर हैं, जिन्हें IMF के सामने रखा जाएगा। इनमें वो पेंशनर शामिल हैं जिन्हें रिटायरमेंट के बाद माहाना 2 से 4 लाख रुपए तक मिले हैं। एक तजवीज़ में यह भी कहा है कि जिन्हें 1 लाख रुपए माहाना से ज़ायद पेंशन मिलती है, इन्हें टैक्स नेट में लाया जाए। लेकिन ये तजवीज़ मुमकिन है तमाम मराहिल से ना गुजर सके। ताहम IMF पाकिस्तान हुकाम पर जोर दे सकता है कि वो 1 लाख रुपए या इससे ज्यादा माहाना पेंशन लेने वालों पर 2 से 5% तक टैक्स लगाएं, ताकि टैक्स निज़ाम में मसावत आ सके। पाकिस्तानी सफीर बराए अमेरिका रिजवान सईद शेख ने कहा है कि भारत की 24 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल ज़रई मईशत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ऐलान जंग तस्वुर की जाएगी। पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख ने अमरीकी थिंक टैंक नुमाइंदगान को पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी और पहलगाम वाक़ये की गैर जानबदाराना और शफाफ तहकीकात के मुतालबे का अयादा किया। पाकिस्तानी सफीर ने कहा है कि भारत ने पहलगाम वाक़ये से मुतालिक कोई सबूत पाकिस्तान या दुनिया के सामने नहीं रखा। भारत की जंगी जुनून ने इलाकाई अमन को खिते में डाल दिया है। रिजवान सईद शेख ने कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी से सबसे ज्यादा मुतासिर मुल्क है। हम इज्जत वकार के साथ अमन पर यकीन रखते हैं। इनका मजीद कहना था कि सिंतास मुआहदे के हवाले से भारत का तर्ज अमल लाकानूनियत पर मबनी है। भारत के इक़दामात में आज से नहीं बल्कि हमेशा से लाकानूनियत का अंसर नुमाया है। वाइस चेयरपर्सन ओवरसीज कमीशन पंजाब बैरिस्टर अमजद मलिक का मालमो स्कैंडिनेविया में मुस्लिम लीग नून के कोऑर्डिनेटर असद अयास की मेज़बानी में सह मुल्की तकरीब में स्कैंडिनेविया के ममालिक के कम्युनिटीज़ की एक बड़ी तकरीब से खिताब। ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल तरजीही बिनादों पर हल करने का अज़म। तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ UK राजा वाजिद की इस रिपोर्ट में। वाइस चेयरमैन ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमीशन पंजाब बैरिस्टर अमजद मलिक ने अपना ओहदा संभालने के बाद पहली बार स्कैंडिनेविया के ममालिक स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे का दौरा किया और उन ममालिक में मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से खिताब किया। स्वीडन के तीसरे बड़े शहर माल्मो में स्कैंडिनेविया के इन 3 ममालिक की पाकिस्तानी कम्यूनिटी के लिए एक पुरवकार और तारीखी तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे में मुकीम तारकीन वतन की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। स्कैंडिनेविया में मुस्लिम लीग के कोऑर्डिनेटर
اسد ایاز اس تقریب کے میزبان تھے۔ بالکل جی، یہ آج یہ بیرسٹر ملک امجد صاحب نے تمام جو پارٹیز ہیں، خاص طور پر انہوں نے اپنی پارٹی کے جو رہنما ہیں پورے یورپ سے ان کو آج اکٹھا کیا ہے اور پاکستانی قوم سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔ یہ ملک صاحب ایک ایسی بائنڈنگ اور ایسی یونیفائنگ فورس ہیں کہ ان کی قابلیت یہ ہے کہ یہ تمام پارٹیوں کو لے کر چلتے ہیں اور تمام پارٹیوں کو ایک پیج پہ لانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ نہ صرف ہمارے ملک بلکہ ہمارے تمام عوام کے لیے ایک انتہائی خوش آئند بات ہے۔ تھینک یو۔ اوورسیز پاکستانیوں خصوصاً اسکینڈینیویا کے ممالک میں مقیم تارکین وطن کو درپیش مسائل اور ان کے حل کے لیے تجاویز کے سلسلے میں منعقد کی جانے والی یہ تقریب کھلی کچہری میں تبدیل ہو گئی اور سامعین نے دل کھول کر پاکستان کی بات کی۔ اس پروکار تقریب میں سویڈن، ڈنمارک اور ناروے سے تعلق رکھنے والی مختلف مکتبہ فکر کی شخصیات، جن میں ڈاکٹرز، وکلاء، انجینئرز، تاجر، پروفیشنلز، سیاسی اور مذہبی، ادبی، صحافتی اور سماجی رہنماؤں پر مشتمل ایک کثیر تعداد نے شرکت کی۔ بیرسٹر امجد ملک نے اس کٹھن موقع پر اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان کو سپورٹ کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا، اوورسیز پاکستانی بیرون ملک ہمارے سفیر ہیں اور ہم انہیں قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ڈنمارک سفارت خانے میں نادرا کے دفتر کا معاملہ اور ڈائریکٹ فلائٹ کی بات کی گئی، جس پر بیرسٹر امجد ملک نے جلد عمل درآمد کے لیے وزیر اعظم سے معاملہ اٹھانے کا کہا۔ جی، آج یہ اسکینڈینیویا میں اسد ایاز صاحب ہمارے کوارڈینیٹر ہیں، انہوں نے یہ آرگنائز کی ہے اسمال ایک کھلی کچہری سمجھ لیں۔ تمام پاکستانی جو ہمارے ڈائسپورا ہے، ناروے، سویڈن، ڈنمارک سے ان کو بلایا ہے۔ آج ان سے ہم دو بدو گفتگو کریں گے۔ بڑی دیر کے بعد کسی گورنمنٹ افیشل کا اس طرح کا دورہ ہے اس اسکینڈینیویا میں، اور مندوبین آئے ہیں ڈیفرنٹ ملکوں سے، اسکینڈینیویا سے، اور ہم سے ان سے گفتگو کریں گے کہ پاکستان کے جو شہری ہیں ان کے اوورسیز میں کیا رولز اینڈ رسپانسبلٹیز ہیں۔ پاکستان آپ کو پتہ ہے انڈو پاک ریفرنس میں حالت جنگ میں ہے، اور ایسے صورت میں اوورسیز پاکستانی دامے درمے سکھنے پاکستان کے لیے، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان نے پچھلے دنوں اسلام آباد میں ان کی پذیرائی کی ہے، ان کو اپنے اوورسیز میں سفیر قرار دیا ہے۔ تو اسی سلسلے میں ایک کنیکٹنگ ایکسرسائز ہے، ہم یہاں آئے ہیں اور اوورسیز پاکستانی کمیشن کو بھی ان کے پاس لے کے آئے ہیں۔ اگر ان کو پاکستان میں کوئی بھی مسئلہ ہے، کسی قسم کی بھی پاکستان میں شکایت ہے، گزارش ہے، کوئی مطالبہ ہے، کوئی گزارشات سفارشات ہیں، تو وہ ہم سے شیئر کریں، ان سے پوچھیں گے، اور ان کو انشاءاللہ تعالیٰ جو فیوچر چیلنجز ہیں، جو امیج ریلیٹڈ چیلنجز ہیں پاکستان کو، اس سلسلے میں ان سے دو بدو گفتگو کریں گے۔ تقریب میں مہر آفتاب رومی، صدر مسلم لیگ نون ڈنمارک، نذیر بٹ، سرپرست اعلیٰ مسلم لیگ نون ناروے، اور شاہد تنویر، صدر مسلم لیگ ناروے، اور سعید شیخ اور سینئر نائب صدر مسعود ناس، کاشف عزیز بھٹا، سیکرٹری مسلم لیگ نون سویڈن، اپنے اپنے وفود کے ساتھ شریک ہوئے۔ کیسا لگ رہا ہے جی؟ یہ سب سے پہلے تو یہ کہ ان کا بہت شکریہ دل کی تہہ گہرائیوں سے میں ان کو ویلکم کہتا ہوں، اور ان کا دوبارہ سے شکریہ کہ وہ یہاں پر تشریف لائے۔ ان کے یہاں پر آنے سے مسلم لیگ کو ایک نئی تازی، ایک نئے ولولہ، ایک نیا جذبہ پیدا ہوئے گا انشاءاللہ، اور یہ دیکھ رہے ہوں کہ بہت سارے لوگ ان کے آنے سے بہت خوش ہیں، اور یہ بہت خوش آئند بات ہے مسلم لیگ نون اسپیشلی فار اسکینڈینیویا کے لیے۔ مالمو سے تحریک انصاف کے وفد نے خصوصی شرکت کی، جن کو خوش آمدید بھی کہا گیا اور ان کی بات بھی سنی گئی۔ بیرسٹر امجد ملک نے اپنے خطاب میں پنجاب اوورسیز کمیشن کی کارکردگی پر تفصیلاً روشنی ڈالی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ تارکین وطن کے مسائل کے حل اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ پنجاب اوورسیز پاکستانیز کمیشن کے دروازے سب کے لیے بلا تفریق کھلے ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو حل کرنا مسلم لیگ نون کی ہمیشہ ترجیح رہی ہے۔ آخر میں شرکاء کو لذیذ پاکستانی کھانوں سے میزبانی کی گئی۔ راجہ واجد، بیورو چیف، پکی خبر، UK۔ ریاض سعودی عرب میں سفیر پاکستان احمد فاروق نے سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں کو حج قوانین کی پابندی کرنے کی تاکید کرتے ہوئے کہا ہے کہ حج پرمٹ کے بنا حج کرنے والوں کے خلاف سعودی حکومت کی جانب سے سخت قوانین واضح کیے گئے ہیں۔ ان قوانین کی پاسداری کر کے ہی حج کا فریضہ سر انجام دے سکتے ہیں۔ دیکھتے ہیں ریاض سے عابد شمعون چاند کی رپورٹ۔ سفارت خانہ پاکستان ریاض میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے سفیر پاکستان احمد فاروق نے بتایا کہ رواں برس
پاکستان سے 1,12,000 افراد حج کی سعادت حاصل کریں گے، جن کے لیے اس سال پاکستان حج مشن نے سعودی وزارت حج و عمرہ کے ساتھ مل کر بہترین انتظامات کیے ہیں۔ سفیر پاکستان احمد فاروق نے بتایا کہ اس وقت 11,000 سے زائد ایسے پاکستانی سعودی عرب میں مقیم ہیں جن کے وزٹ یا عمرہ ویزوں کی مدت ختم ہو چکی ہے، اس لیے ایسے وہ تمام پاکستانی شہری جو غیر قانونی حج کرنے کے خواہش مند ہیں ان کو تاکید کی جاتی ہے کہ اس سال سعودی عرب حج قوانین پر سختی سے عمل پیرا ہے اور غیر قانونی طور پر حج کرنے والوں کو 1,00,000 ریال تک جرمانہ سمیت ملک بدر کیا جائے گا اور مملکت میں آئندہ 10 سال تک ان کے داخلے پر پابندی ہوگی۔ سفارت خانہ پاکستان حج مشن کے ساتھ مل کر پاکستان سے آنے والے عازمین حج کی سہولت بہتر بنانے میں کردار ادا کر رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج پاکستانی میڈیا جو یہاں پہ ایمبیسی میں تشریف لائے ہیں، ان کے مدد سے یہ پیغام اپنی کمیونٹی کو دینا چاہوں گا کہ آنے والا جو حج ہے اس میں سعودی حکومت کی جو قانونی ریگولیشنز ہیں آپ لوگ ان کو مکمل طور پر عمل درآمد کریں، غیر قانونی طریقے سے کوئی بھی حج کرنے کی کوشش نہ کرے، چونکہ اس کے لیے سعودی حکومت نے اس دفعہ بڑی سخت سزائیں جو ہیں وہ قانون میں نافذ کی ہیں اور اس کا نقصان آپ کو ہوگا، آپ کی فیملیز کو ہوگا۔ ہم سب پہ یہ فرض ہے کہ حج ایک مقدس فریضہ ہے اور اسے یہاں کے قانون کے مطابق جو ہے ہی ادا کرنا چاہیے۔ ہمیں سعودی حکومت کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے تاکہ حج بہتر سے بہتر انداز میں ہو اور جو حاجمین حج دنیا جہاں سے یہاں پہ آ رہے ہیں ان کے لیے ہم کوئی مزید دشواریاں اور مشکلات پیدا نہ کریں۔ بطور پاکستانی ہمارا اپنا ایک بہت بڑا حج کا کنٹینجنٹ جو ہے وہ آتا ہے اور ہم سب کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے اپنے ملک کا جو نام ہے وہ یہاں پہ روشن کریں اور مقامی حکومت کے ساتھ بھرپور طور پر تعاون کر کے اس حج کو کامیاب کریں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ عابد شمون چاند، چیف رپورٹر، پکی خبر، سعودی عرب۔ پہلگام حملے کی آڑ میں پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش اور کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی پر پاکستانی کمیونٹی کا مانچسٹر میں بھارتی قونصلیٹ کے سامنے زبردست احتجاجی مظاہرہ۔ فضا پاکستان زندہ باد اور بھارت کے خلاف نعروں سے گونجتی رہی۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف UK راجہ واجد کی رپورٹ میں۔ پاکستان یونٹی فورم انٹرنیشنل کے زیر اہتمام مانچسٹر میں بھارتی قونصلیٹ کے سامنے ایک پرامن مگر پرعزم احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں برطانیہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین نے پاکستانی پرچم اٹھا رکھے تھے۔ احتجاجی پلے کارڈز پر مودی کی جہاریت، مرد آباد، کشمیر بنے گا پاکستان، پہلگام ڈرامہ، مودی کا انتخابی ہتھکنڈا جیسے نعرے درج تھے۔ ملی نغموں، تقاریر اور قومی اتحاد کے نعروں سے فضا گونجتی رہی۔ مظاہرے کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے بھارت کی جانب سے حالیہ پہلگام حملے کو بنیاد بنا کر پاکستان کے خلاف کیے جانے والے بے بنیاد الزامات، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی انتہا پسندانہ پالیسیوں کے خلاف بھرپور آواز بلند کی۔ سینئر صحافی طاہر چودھری، جنہوں نے نظامت کے فرائض بھی انجام دیے، اپنے خطاب میں کہا کہ بھارت پر امریکہ، برطانیہ اور کینیڈا میں سکھوں کے خلاف دہشت گردی کے الزامات ثابت ہو چکے ہیں، جبکہ بھارتی فوج کا ایک حاضر سروس افسر کلبھوشن جاسوسی اور دہشت گردی کے الزامات کے تحت پاکستان میں سزا کاٹ رہا ہے۔ آج یہاں پہ پاکستانی کمیونٹی اکٹھی ہوئی ہے اور صرف اپنے اس جذبات کے اظہار کے لیے اکٹھی ہوئی ہے کہ وہ سارے متحد ہیں۔ ہم پہ انڈیا کی طرف سے، بھارت کی طرف سے ایک جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بھارت کشمیر میں جو مظالم کر رہا ہے ان سے دنیا کی توجہ ہٹانے کے لیے ایک فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے ایک واقعہ کروا کے اس کی آڑ لے کے پاکستان پہ جنگ مسلط کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ چیئرمین پاکستان یونٹی فورم ڈاکٹر حامد خان المشرقی نے اپنے خصوصی پیغام میں مودی کی انتہا پسندانہ جنگی جنون کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ مقررین نے بھارتی حکومت کے اس بیانیے کو شدید
तनकीद का निशाना बनाया, जिसके तहत पहलगाम में पेश आने वाले वाक़े की ज़िम्मेदारी बगैर किसी शफाफ तहकीकात के पाकिस्तान पर डाल दी गई। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भारत की जानिब से पहलगाम हमले को एक सियासी इत्तिहार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि बैनुल-अक़वामी बरादरी को गुमराह किया जा सके और कश्मीर में भारतीय मुजालिम से तवज्जो हटाई जा सके। मुकर्रीन ने कहा कि ये भारतीय हुकूमत की मुनज़्ज़म पॉलिसी का हिस्सा है कि कश्मीरी मज़ाहमत को दहशतगर्दी का रंग दिया जाए, जबकि हकीकत यह है कि कश्मीरी अवाम अपनी आज़ादी के लिए जायज़ और पुरअमन जद्दोजहद कर रहे हैं। तकरीब से खिताब करने वालों में मुमताज़ सोलिसिटर और पाकिस्तान यूनिटी फोरम इंटरनेशनल की वाइस चेयरपर्सन राशिदा हामिद, नसर इकबाल चौधरी, आसिफ भट्ट, शाहिद अनवर, अदील चौधरी, महविश, रासब खान, तासीर चौधरी, काशिफ सज्जाद, डॉक्टर यूनुस परवाज़ और दीगर शामिल थे। इन तमाम मुकर्रीन ने मुश्तरका तौर पर भारतीय हुकूमत को खबरदार किया कि अगर उसने किसी भी किस्म की फ़ौजी मुहिम जोई या पाकिस्तान की सालमियत पर हमले की कोशिश की तो पूरी पाकिस्तानी कौम सियासी, मजहबी और इलाकाई इख्तलाफात से बालातर होकर एक मजबूत मुत्तहिद महाज की सूरत में उसका जवाब देगी। आज जिस मकसद के लिए हम यहाँ जमा हैं वो मकसद एक ही है कि हम दुनिया को और भारत को बिलखसूस ये बताना चाहते हैं कि जो दहशतगर्दी कश्मीर में कश्मीरियों के साथ की गई है और दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए एक मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, उसको बेनकाब करने के लिए बैरून मुल्क कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी मुतहद होकर ये आवाज़ बुलंद कर रहे हैं कि भारत खुद एक दहशतगर्द है और उसने ये जो कुछ किया है कश्मीर के अंदर ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए और पाकिस्तान की रियासत को दहशतगर्दी में मुलव्वस करने के लिए ये सब झूठा एक प्रोपेगेंडा किया गया है। ये खुद भारत इसमें शामिल है और ख़ुद करने वाला भारत खुद है। के सामने खड़े हैं, हम अपनी इंडिया को जवाब देना चाह रहे हैं, उनको एक मैसेज पहुंचाना चाह रहे हैं कि मोदी ये जो तुमने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पहलगाम के नाम पे किया है ना, पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब देगा। डोंट कम टू आवर बॉर्डर, में ना चैलेंज करो, मुंह की मार मारोगे। You'll be going back to your own country. Don't come and challenge Pakistan. Pakistan is stood with the Kashmiri brothers and sisters. Kashmir is in our blood. It's in our veins. अभी भी कश्मीरियों को नहीं छोड़ेंगे, उन पे तशद्दुद बंद कर दो। देख सकते हैं कि इंडियन कॉन्सुलेट के बाहर आज हम लोग इकट्ठे हुए। यहाँ पे आने का मकसद हमारा सिर्फ यही है कि हम पाकिस्तान को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। हम बताना चाहते हैं कि पाकिस्तानी अवाम इतनी कमज़ोर नहीं है जितना इंडिया ने समझ लिया है, क्योंकि इंडिया हमेशा से यही करता है, जब भी कोई प्रॉब्लम आती है तो पाकिस्तान को डायरेक्ट ब्लेम करती है। तो इंडिया को याद रखना चाहिए, मोदी को याद रखना चाहिए कि पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी फ़ौज बहुत ताकतवर है। आज ओवरसीज पाकिस्तानी यहाँ इंडियन कॉन्सुलेट के बाहर मुजाहरा कर रहे हैं। मुजाहरे का मकसद ये वाज़े तौर पर पैगाम देना है मोदी सरकार को कि अभी भी वक्त है, आप होश के ना हलो। आप भी दहशतगर्दी जो आपने शुरू की वो बंद क्यों नहीं चाहिए, कश्मीर पर होने वाले जुल्म वो भी बंद होने चाहिए। अगर आपने ये जुल्म बंद ना किए तो फिर आपको पता है कि दमादम मस्त खिलंदर होगा, पाकिस्तान की तरफ मैली आँख से देखेगा, उसको हम भरपूर जवाब देंगे और पाकिस्तान पे उठने वाले हाथ तोड़ दिए जाएंगे। हम पाकिस्तान की एक एक इंच का दिफा करेंगे और अपने आबाओ-अजदाद ने जिस तरह पाकिस्तान बनाने की कुर्बानी दी, आज फिर पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम के ऊपर पूरे पाकिस्तानी खड़े हैं, अपनी फ़ौज के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। मुकर्रीन ने आलमी बरादरी से भी कहा कि वो भारत की जानिब से झूठे इल्ज़ामात का नोटिस ले और मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जियों, मावराए अदालत कत्ल, पैलेट गन्स के ज़रिए नौजवानों को नाबीना करने, जबरी गुमशुदगियों और इजहार राय पर पाबंदी जैसे जराइम पर भारत को जवाब दे बनाए। एहतजाज पुरअमन अंदाज में इख्तिताम पजीर हुआ, ताहम मुजाहिरीन ने अपने अज़्म का अदा किया कि जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं हो जाता वो आलमी सतह पर अपनी आवाज़ को बुलंद करते रहेंगे। राजा वाजिद, ब्यूरो चीफ, पक्की खबर, यूके। खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।
मुल्तान सुल्तान्स के बैटिंग कोच जूलियन वुड का कहना है कि हम ये तीसरा मुसलसल मैच हार हैं और जो नताज सामने आए हैं इनसे हम खुश नहीं हैं। मुल्तान स्टेडियम में PSL के 25वें मैच में पेशावर ज़ल्मी के हाथों 7 विकेटों से शिकस्त के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुल्तान सुल्तान के बैटिंग कोच जूलियन वुड ने कहा है कि हमारी 4 से 5 विकेटें जल्दी गिर गई जिसकी वजह से मोमेंटम हासिल नहीं कर सके। जूलियन वुड का कहना था कि आप मैच हारने के बाद तब्दीलियां करना शुरू कर देते हैं, कोई भी टीम मुसलसल अच्छा नहीं कर सकती। उन्होंने मजीद कहा है कि हम पहला मैच हारने के बाद फिर उभर कर सामने नहीं आ सकते। शायकीन क्रिकेट से माजरत ख्वाह हूँ, हम अच्छे नताइज नहीं दे सकते। वाज़ेह रहे कि PSL 10 में मुल्तान सुल्तान्स ने PSL 10 में मुल्तान सुल्तान्स ने सिर्फ एक मैच में लाहौर कलंदर्स के खिलाफ 33 रन से कामयाबी हासिल की और इसके अलावा इसे तमाम मैचेस में नाकामी का सामना करना पड़ा। इवेंट में मुल्तान सुल्तान्स अपना आखिरी मैच 11 मई को कोयटा ग्लैडिएटर्स के खिलाफ खेलेगी। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए पक्की खबर। खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।